स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब, आने वाला हफ्ता कैसा रहेगा, स्टोरी ऑफ द वीक कैसी है जनाब आप लोगों की। और स्कॉर्पियो वाले बेला शुबा इस वीक में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पॉजिटिव एनर्जी के साथ कामों में मसरूफ़ नज़र आते हैं। आने वाले वीक में मामला बढ़ेंगे और मदद भी आएगी, लेकिन इसके बाद कुछ थोड़े से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक दिन बाबा जी से सवाल करने लगा, अल्लाह ताला से बात मनवाने का बेहतरीन तरीका क्या है। वो मुस्कुराए, किबला रो हुए, पाँव लपेटे, रानें तय की, अपने जिस्म का सारा बोझ रानों पर शिफ्ट किया और मुझसे पूछा, तुम्हें अल्लाह ताला से चाहिए क्या। हम दोनों उस वक्त जंगल में बैठे थे। हबस और गर्मी का मौसम था, सांस तक लेना मुश्किल था। मैंने ऊपर देखा, ऊपर दरख्तों के पत्ते थे और पत्तों से परे गर्म पिघलता हुआ सूरज था। मैंने मुस्कुराकर अर्ज किया, अगर बादल आ जाएं, ज़रा सी ठंडी हवाएं चलने लगें तो मौसम अच्छा हो जाएगा। वो हंसे और आहिस्ता से बोले, लो देखो। उसके बाद बैठे बैठे रुकू में झुके और दुआ करने लगे, अल्लाह पाक इस लड़के की दुआ को कबूल कर ले, अल्लाह पाक हमारी सुन ले। वो दुआ करते जाते थे और रोते जाते थे। पहले उनकी पलकें गीली हुईं, फिर उनके मुंह से सिसकियों की आवाज़ें आईं और फिर उनकी आंखें छम छम बरसने लगीं। वो बुरी तरह रो रहे थे। मैं उनकी हालत देखकर परेशान हो गया। मैंने ज़िंदगी में बेशुमार लोगों को रोते हुए देखा, लेकिन उनका रोना अजीब था। वो एक ख़ास रिदम में रो रहे थे। मुंह से सिसकी निकलती थी, फिर आंखें बरसती थीं और फिर अल्लाह पाक हमारी सुन ले का राग अलाप बनता था। मैं परेशानी, इस्तेजाब और खौफ के मिले जुले तासरात के साथ उन्हें देख रहा था। वो दुआ करते जाते थे, रोते जाते थे और सिसकियां भरते जाते थे। मैंने फिर वहाँ एक अजीब मंजर देखा। मुझे हवा ठंडी महसूस हुई। आसमान पर उसी तरह गर्म सूरज चमक रहा था, लेकिन जंगल की हवा में खुनकी बढ़ती जा रही थी। मेरी पेशानी, सर और गर्दन का पसीना खुश्क हो गया। मेरे सीने और कमर पर रेंगते हुए कतरे भी गायब हो गए। मैं ठंडी हवा को महसूस कर रहा था और हैरान हो रहा था। मेरे देखते ही देखते पत्तों ने तालियां बजाना शुरू कर दी। शाखें एक दूसरे के साथ उलझने लगी, पौधे हवा की मौसीकी पर नाचने लगे और फिर बादल का एक टुकड़ा कहीं से आया और सूरज हमारे सर के दरमियान तन कर ठहर गया। वो रुके, दुआ के लिए हाथ उठाए और शुक्र अदा करने लगे। वो देर तक अल्लाह पाक आपका बहुत शुक्र है, अल्लाह पाक आपकी बहुत मेहरबानी है कहते रहे। वो दुआ से फारग हुए, ज़रा सा ऊपर उठे, टांगें सीधी की और मुंह मेरी तरफ करके बैठ गए। उनकी सफ़ेद दाढ़ी आंसुओं से तर थी। उन्होंने कंधे से रुमाल उतारा, दाढ़ी खुश की और फिर बोले, देख लो, अल्लाह ने अपने दोनों बंदों की बात मान ली। मैंने उनका हाथ पकड़ा, चूमा और फिर अर्ज़ किया, बाबा जी, लेकिन अल्लाह ताला से बात मनवाने का फार्मूला क्या है। अल्लाह कब, कैसे और क्या मानता है। वो मुस्कुराए, शहादत की दोनों उंगलियां आंखों पर मेरे रखी और बोले, ये 2 आंखें फार्मूला है। मैं खामोशी से उनकी तरफ देखता रहा। वो बोले, मैंने ये फार्मूला अपनी माँ से सीखा। मैं बचपन में जब भी अपनी कोई बात मनवाना चाहता था तो मैं रोने लग जाता था। माँ से मेरा रोना बर्दाश्त नहीं होता था। वो तड़प उठती थी। वो मुझे गोद में भी उठा लेती थी, मुझे चूमती भी थी, मेरी आंखें भी साफ़ करती थी और मेरी ख्वाहिश, मेरी ज़रूरत भी पूरी करती थी। मैं माँ की इस कमज़ोरी का जी भरकर फ़ायदा उठाता था। मैं रो रो कर उसे अपनी पसंद के खाने भी बनवाता था, उसे नए कपड़े और नए जूते भी लेता था और खेलने के लिए घर से बाहर भी जाता था। वो रुके और फिर आहिस्ता से बोले, मैं जब मौलवी साहब से कुरान मजीद पढ़ना शुरू किया तो मौलवी साहब ने एक दिन फरमाया कि अल्लाह ताला इंसान से 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। ये फ़िक्रा सीधा मेरे दिल में लगा और मैंने सोचा, मैं रो रो कर अपनी माँ से सब कुछ मनवा लेता हूँ। अल्लाह अगर मुझसे 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है तो फिर मैं रो रो कर उससे क्या क्या नहीं मनवा सकता। वो रुके और बोले, बस वो दिन है और आज का दिन है। मैं रोता हूँ,
اللہ کی ذات میں 70 ماؤں کی محبت کو جگاتا ہوں اور میری ہر خواہش، میری ہر دعا قبول ہو جاتی ہے۔ یہ کمال کی زندگی کا معاملہ تھا، کمال کا بابا جی نے درس دیا۔ پھر بابا جی نے میرے ساتھ اور چیزیں بھی بتائیں مجھے، اور خاص بات جو انہوں نے بتائی وہ یہ کہ جب بھی آپ اللہ کو یاد کرو، اللہ کی طرف دھیان کر کے پڑھو، تو آپ کی آنکھوں میں آنسوؤں اور سسکیوں کا تعلق ہونا چاہیے۔ اب دل لگا کے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا کرو، اور پھر وظیفہ یا ورد کے بعد اس سے مانگنے کا سلسلہ ختم نہ کیا کرو، اور یہ گمان رکھا کرو وہ ہر وقت آپ کے ساتھ موجود ہے اور آپ کے تمام معاملات کو دیکھ رہا ہے، وہ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ اس طرح باتوں کا سلسلہ چلتا رہتا ہے اور آپ سے یہی محبت کا سلسلہ ہمیشہ قائم اور دائم رہتا ہے۔ چلتے ہیں آپ لوگوں کے ویکلی ہاروسکوپ کی طرف۔ ایریز برج حمل آنے والے ویک کی سٹوری آف دی ویک، تھیم آف دی ویک۔ آنے والے ویک میں معاملات بڑھیں گے اور مدد بھی آئے گی، لیکن اس کے بعد کچھ تھوڑے سے پرابلم کریٹ ہو سکتے ہیں۔ ایک تو ڈپریشن اور انزائٹی میں نہیں جانا، ٹینشن میں نہیں جانا، اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ جو معاملات ڈیلے ہوں گے وہ 2 یا 3 دن میں ڈیلے ہوں گے، مگر اس کے بعد معاملات میں بڑی زبردست مدد بھی ہوگی اور آپ کو ہیلپ بھی ملے گی کسی دوست کی طرف سے، تو چیزیں کافی بہتری کی طرف ہو جائیں گی۔ لیکن ٹیوزڈے اور ویڈنسڈے اور تھرسڈے، یہ ان 3 دنوں میں تھوڑا سا پرابلم کریٹ ہو سکتا ہے۔ کسی سے بحث و تکرار نہیں کرنی اور اپنی نیند کا خیال رکھنا، ڈپریشن میں نہیں آنا۔ ابھی چلتے ہیں آپ لوگوں کے آنے والے ویک میں بزنس کی طرف کہ ایریز والوں کا آنے والے ویک کا بزنس کیسا رہے گا۔ ایریز برج حمل والوں کا آنے والے ویک کا ٹیرو کارڈ سے دیکھتے ہیں کہ بزنس کیسا رہے گا۔ ایریز برج حمل والوں کا آنے والے ویک کا بزنس کیسا رہے گا، تو بزنس میں آپ لوگ جو پریشان ہیں اس کی پریشانی ختم ہو سکتی ہے۔ کسی سے مشاورت کریں اور کسی سے گفت و شنید کریں اور کمیونیکیشن کو بڑھائیں، اپنے رابطے بڑھائیں، اس سے آپ کے بزنس میں بہتری ہو سکتی ہے۔ میرج لائف کیسی رہے گی ایریز والوں کی آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف۔ ایریز برج حمل والوں کی آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف کیسی رہے گی۔ اس والوں کی آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف کی بات کریں تو لو لائف سے متعلقہ جو بہتری ہے وہ تو آئے گی۔ اپنے والدین پیرنٹس کو ساتھ لے کر چلیں۔ کچھ چیٹنگ ہو سکتی ہے، ڈسٹربنس ہو سکتی ہے، کوئی خبر مل سکتی ہے آپ کو اپنے معاملات سے متعلقہ، اور اگر آپ سیر و تفریح کے لیے جانا چاہتے ہیں اپنے سول میٹ سے متعلقہ ضرور جائیں۔ ویژن کافی کلیئر ہے، تھرڈ پارٹی سچویشن انجوائے بھی کر سکتے ہیں اور کوئی تحفہ تحائف بھی دے سکتے ہیں۔ ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ تو جناب ایجوکیشن سے متعلقہ زبردست مدد ہے، ہیلپ ہے آپ لوگوں کو۔ ہیلتھ کیسی رہے گی؟ ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ تو جناب ہیلتھ کا ایشو کریٹ ہو سکتا ہے، اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ ایریز والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ تو آپ لوگ جناب ٹریولنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور ٹریولنگ کا آپ کو فائدہ بھی ہو سکتا ہے۔ ڈے بائی ڈے پریڈکشن کی جناب بات کریں تو منڈے کنفیوز، ڈسٹرب، پریشان، ٹینشن، شاید کچھ نہیں ہو رہا، جسم تھکا ہوا، اس طرح کی صورتحال نظر آئے گی۔ مگر ٹیوزڈے آپ کا بہت کمال کا دن ہوگا۔ اس دن آپ کافی لوگوں سے رابطے میں رہیں گے، روحانی معاملات زبردست رہیں گے اور کمیونیکیشن بڑی زبردست ہیلپ آتی ہوئی نظر آئے گی۔ ویڈنسڈے آپ کو اپنی زندگی، اپنے معاملات سے متعلقہ کافی چیزیں کلیئر نظر آ جائیں گی، کلیئرٹی مل جائے گی۔ تھرسڈے بحث و تکرار اور غصہ اور کسی سے لڑائی جھگڑا نہیں کرنا۔ فرائیڈے پرسکون رہیں گے اور کسی پرسکون جگہ جانے کی کوشش کریں گے اور پانی کا زیادہ استعمال کرنا اس دن۔ سیٹرڈے اپنی فیملی کو وقت دیں گے، اپنے گھر کو وقت دیں گے، کوئی پکنک پہ جا سکتے ہیں، کوئی خوشگوار موڈ ہو سکتا ہے۔ سنڈے ڈبل مائنڈڈ ہو سکتے ہیں، بیلنس کرنے کی کوشش کریں گے اپنے معاملات کو اور اس میں بہتری لانے کی کوشش کریں گے۔ اس ویک میں آپ لوگوں کے لیے تھرسڈے جو ہے وہ صدقے کا دن ہے۔ مکس دالوں کے اوپر آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اپنی رکاوٹیں دور کرنے کی نیت سے 21 مرتبہ پڑھ کے سر سے وار کے کسی ویران جگہ پر رکھ دیں۔ اور جناب اس ویک کی آپ کی جو پڑھائی ہے وہ یا اللہ یا رحمان 119 مرتبہ روزانہ عشاء کے بعد۔
टॉरस आने वाले वीक की स्टोरी ऑफ द वीक। टॉरस वाले इस वीक में स्ट्रेट फॉरवर्ड और बड़ा लॉजिकली देखते हुए नजर आते हैं, और मामलात से मुतल्लिका जो भी चीज़ें हैं उसमें एक थोड़ा सा एहतियात करनी है कि आपने एतबार से किसी से अपने मामलात ख़राब नहीं करने, यानी कि ट्रस्ट नहीं करना। ख़बर आपको बड़ी हैवी मिलेगी कोई अपने मामलात से मुतल्लिका, और विजन बहुत क्लियर होगा, बहुत सी चीज़ों में आपको मदद भी मिलेगी। और जो आपके लिए जुमा और हफ्ता का दिन है, ये बड़े आपके दुनियावी मामला से मुतल्लिका बेहतरीन और उम्दा दिन होगा। बल्कि मैं अगर कहूँ जुमा, हफ्ता और इतवार, इन 3 दिनों में आपके मामलात में बड़ी बेहतरी हो सकती है। थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी, मगर इस प्रॉब्लम को आप बड़े क्लैरिटी के साथ सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि इस वीक में आपकी 6 सेंस बड़ी कमाल की आपकी सपोर्ट करती हुई नज़र आती है। तो जनाब अभी चलते हैं आप लोगों के टॉरस वालों के बिजनेस और कैरियर की तरफ, कि टॉरस वालों का आने वाले वीक में बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा। टॉरस आने वाले वीक में बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा। टॉरस वालों का आने वाले वीक 5 जून से 11 जून, टॉरस वालों का आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा। तो जनाब बिजनेस और कैरियर से मुतल्लिका जो आप लोगों का डिले था, कामों में रुकावट थी, गैप था, टेंशन थी, वो आप लोगों की इंशाअल्लाह अल्लाह के चाहने से दूर हो जाएगी। खुशियाँ आएंगी, चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। आपको कोई नया काम, नई अपॉर्चुनिटी आउट ऑफ सिटी, आउट ऑफ कंट्री से मिलने के चांसेस नज़र आते हैं। थर्ड पार्टी सिचुएशन इंजॉय करेंगे अपने बिजनेस से मुतल्लिका, और कोई दोस्त अहबाब आपकी मदद करता हुआ नज़र आता है। काफ़ी हद तक मामलात में मदद आपको हो जाएगी। टॉरस वालों के आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी जी। टॉरस आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ, टॉरस वालों की आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी। तो जनाब मैरिज और लव लाइफ बड़ी ज़बरदस्त, आपके पेरेंट्स बड़े बहुत बेहतरीन और ज़बरदस्त किरदार अदा करेंगे। सॉलिड फैसले और बड़ी मदद और पहले से ज़्यादा अचीवमेंट, हालात में बेहतरी, तोहफ़ा तोहफ़ मिल सकता है। और थोड़ा सा आप डबल माइंडेड हैं अपनी शादी, अपने रिलेशन को लेकर, लेकिन ये जो डबल माइंडेड है ये आपके बड़े सही किरदार अदा कर देंगे, आपकी कन्फ्यूजन ठीक कर देंगे, और इसके बाद आपके मामलात में बड़ा बेहतरी और बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाएंगे, और बड़ी ख़बरें भी मिल सकती हैं। उदास नहीं होना, परेशान नहीं होना। एजुकेशन कैसी रहेगी जी टॉरस वालों की आने वाले वीक की एजुकेशन। टॉरस वालों की आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी जनाब। एजुकेशन तलबा तालबात की बड़ी ज़बरदस्त है आप लोगों की इस वीक में। हेल्थ कैसी रहेगी टॉरस आने वाले वीक की हेल्थ कैसी रहेगी जनाब। हेल्थ भी ज़बरदस्त है, उसमें आप फ्रूट्स, वेजिटेबल और घर के खानों का इस्तेमाल करें, वॉक ज़रूर करें, अपना ख्याल करें। और जनाब ट्रैवलिंग कैसी रहेगी टॉरस वालों की आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी। तो जनाब ट्रैवलिंग ना करें, डिले रखें, और ट्रैवलिंग करने से आपके लिए कोई मुश्किल परेशानी ना हो सके। डे बाई डे प्रेडिक्शन टॉरस वालों की करने जा रहे हैं जनाब। मंडे का दिन जो है आपने गुस्सा नहीं करना, एहतियात करनी है। बिलाशुबा आप अपने मामला से मुतल्लिका जो है वो थोड़ा सा डिप्रेस हैं, परेशान हैं, लेकिन मामला ठीक हो जाएंगे। इस दिन रूहानी टिप ये है कि वाइट कलर का इस्तेमाल करें आप। और जनाब ट्यूसडे का दिन बहुत ज़बरदस्त है। इस दिन अगर आप रूहानी तरीके से मदद लेना चाहते हैं तो दूध का सदका करें। और इसके अलावा आपको कोई तोहफ़ा, तहाइफ, कोई गिफ्ट, कोई नया काम, आपकी पोजीशन बड़ी ज़बरदस्त, और मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए भी बड़ा ज़बरदस्त दिन है ये। और जनाब वेडनेसडे अपने दिल की बातें, अपनी बातें अपने तक रख रही हैं, और कोशिश करें जो इन्वेस्टमेंट करें, कोई काम करें, किसी को मत बताएं। और जनाब थर्सडे जो है वो आपके लिए बहुत कमाल का दिन है। इस दिन आपके पास काफ़ी क्लैरिटी हो जाएगी, चीज़ों में बेहतरी आएगी, मामलात में ज़बरदस्त मदद रहेगी। फ्राइडे नेगेटिविटी आ सकती है, और बद असरात, शैतानी असरात और बुरी सोचें आपकी सोच और आपकी पावर और आपके विल पावर को कम कर सकती हैं, और इस दिन बहुत एहतियात की ज़रूरत है। सैटरडे
मामलात बड़े ज़बरदस्त रहेंगे, कहीं जाएंगे कोई ख़बर मिलेगी हैवी किस्म की, मामलात में ज़बरदस्त मदद रहेगी, आसानियाँ नज़र आती हैं। और जनाब संडे का दिन आपका रूहानी मामला से मुतल्लिक़ बड़ा ही कमाल का दिन है, और इस दिन आप पानी के ऊपर जो है औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम और आयतुल कुर्सी 21 मरतबा पढ़ के ज़रूर पिएँ, रूहानी फ़ायदे होंगे, और मेडिटेशन करें, पुरसुकून दिन गुजरेगा। इस वीक में आप लोगों के लिए फ्राइडे जो है वो सदक़े का दिन है। थोड़ा सा गोश्त लेकर, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, 2-3 बोटियाँ लेकर बकरे के गोश्त की, उसके ऊपर आयतुल कुर्सी 21 मरतबा पढ़ के सर से वार कर किसी वीरान जगह पर रखें। और जनाब इसी दिन आप लोग औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम 319 मरतबा पढ़ के 2 अगरबत्तियों के ऊपर फूंक मार कर जला दें। ये दोनों अमल करने वाले हमें मैसेज करके हमसे इजाज़त लें कि हम ये अमल करने लगे हैं, और सिर्फ बताना है, ना बताना है। और दूसरा, रोज़ाना की पढ़ाई में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 119 मरतबा अपने कामों से मुतल्लिक़ा ज़रूर पढ़िएगा। जेमिनी जनाब, जेमिनी वालों की आने वाले वीक की अगर हम स्टोरी ऑफ द वीक की बात करें तो जेमिनी वाले जो डिप्रेशन में थे, परेशान थे, चीज़ें उल्ट हो रही थी, मामलात की समझ नहीं कुछ लग रही थी, उससे मुतल्लिक़ा बड़ी ज़बरदस्त मदद रहेगी। कामों में रुकावटें ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी, जो रुकावटें हुई थी, जो रिलेशन से मुतल्लिक़ा, फैमिली से मुतल्लिक़ा, वहाँ भी मदद आएगी। सॉलिड किस्म के फ़ैसले हो सकते हैं। 3 सोचें आपकी इस वीक में चलेंगी कि हम क्या करें और कैसे करें। उनमें से एक फ़ैसला आप कर लेंगे और उस फ़ैसले के बाद आप उसके ऊपर डट जाएंगे। तो इस तरह की एनर्जी आप लोगों की इस वीक की नज़र आती है। और जनाब जेमिनी वालों का आने वाले वीक का बिज़नेस और कैरियर कैसा रहेगा, तो उसको हम देखते हैं कि जेमिनी वालों का टैरो कार्ड से आने वाले वीक का बिज़नेस और कैरियर कैसा रहेगा। आने वाले वीक का जेमिनी वालों का बिज़नेस और कैरियर की स्टोरी क्या बनती है। तो जनाब जो जेमिनी वाले हैं अपने बिजनेस और कैरियर से मुतल्लिक़ बड़ी ज़बरदस्त पॉजिटिव एनर्जी के साथ इस वीक में रहेंगे। और अगर आप कोई पार्टनरशिप है, कहीं बिजनेस कर रहे हैं या जॉब कर रहे हैं, तो वहाँ बड़ा इंजॉय वाला माहौल होगा। कोई दोस्त अहबाब आपकी हेल्प कर सकता है, आपकी हेल्प होती हुई नज़र आती है। आपके पास पैसे आने के चांसेस हो सकते हैं, किसी नए काम की शुरुआत कर सकते हैं इस वीक में, और खुशगवार माहौल के साथ आपकी इन्वेस्टमेंट बढ़ सकती है। टेंशन और कंफ्यूज होना छोड़िएगा। किसी से भी कोई एग्रीमेंट कीजिएगा तो लिख पढ़ कर लीजिएगा। कामों के मुतल्लिक़ा कोई ख़बर मिल सकती, कोई नया काम आ सकता है। जो डिले या रुकावट थी उसमें काफ़ी हद तक बेहतरी हो सकती है। और जनाब जेमिनी वालों का सॉरी आने वाले वीक की मैरिड और रिलेशन लाइफ देखते हैं। जेमिनी आने वाले वीक की मैरिड और रिलेशन लाइफ। जनाब मैरिड और रिलेशन लाइफ में ज़बरदस्त मदद भी है और ख़बरें भी मिलेंगी। और इस वीक में आप अपने रिलेशन और मैरिज लाइफ में बेहतरियाँ देखेंगे इंशाअल्लाह। एजुकेशन कैसी रहेगी जेमिनी, आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी, तो एजुकेशन से मुतल्लिक़ा कोई ख़बर मिल सकती है, बट थोड़ा सा तालीमी मामलात में आपका डिले नज़र आता है, लेकिन बेहतर हो जाएगा। हेल्थ कैसी रहेगी जेमिनी, आने वाले वीक की हेल्थ कैसी रहेगी, तो हेल्थ आप लोगों की रूहानी तरीके की डिस्टर्बेंस हेल्थ से मुतल्लिक़ा आ सकती है, लेकिन फ़िज़िकली आप ठीक नज़र आते हैं। और ट्रैवलिंग कैसी रहेगी जेमिनी, आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी, तो ट्रैवलिंग आप थोड़ा सा कंफ्यूज रहेंगे और ट्रैवलिंग आप सोच समझ के करेंगे। ट्रैवलिंग एंड ऑफ द वीक में तो कर सकते हैं, मगर पहले प्रॉब्लम आ सकती है। जेमिनी के आने वाले वीक के डे बाय डे प्रेडिक्शन को लेकर चलें तो मंडे काफ़ी ज़्यादा जिम्मेदारियां, काम बहुत ज़्यादा, डिप्रेशन, प्रेशर और जिस्म के ऊपर भी बोझ हो सकता है। ट्यूसडे आपकी कोई मदद हो सकती है रूहानी तरीके से, कोई पैसा आ सकता है या आप पहले से बेहतर पोजीशन पर जा सकते हैं। वेडनेसडे बहुत बड़ी एहतियात की ज़रूरत है, बड़े फैसले नहीं करने, तब्दीली नहीं लेके आनी, अपने मामला से मुतल्लिक़ा पुरसुकून तरीके से ये दिन गुजारना है। किसी से बहस व तकरार और किसी किस्म की टेंशन में नहीं आना, लाइट रहना है और सबसे साइड में रहना है। और थर्सडे उदासी परेशानी आ सकती है,
کاموں سے متعلقہ جو کاموں میں ڈیلے ہے پریشان ہو سکتے ہیں. فرائیڈے اپنی زندگی کے متعلقہ بڑی پلاننگ کریں گے اور اپنا ویژن بڑا کلیئر کریں گے اور بہت سوچ سمجھ کے فیصلے کرنے کی کوشش کریں گے. سیچرڈے بڑے کمال کا دن ہے, تھرڈ پارٹی سچویشن, کہیں پارٹی پہ جا سکتے ہیں, فنکشن اٹینڈ کر سکتے ہیں. سنڈے آپ کے فیملی, بیوی, بچوں, گھر, سول میٹ سے متعلقہ خوشیاں, خیر و برکت والا دن نظر آتا ہے. آپ لوگوں کے لیے جناب ویڈنسڈے اور تھرسڈے احتیاط کا دن ہے. ان 2 ہی دنوں کے لیے میں آپ کو کوئی پڑھائی, عمل اور وظیفہ بتا دیتا ہوں, وہ ضرور کیجیے گا. 11 اگربتیاں لینی ہیں آپ لوگوں نے اور ان کے اوپر سورہ فلق اور سورہ ناس 21 مرتبہ پڑھ کے آپ نے ویڈنسڈے کو بھی عشاء کے بعد پھونک مار کے جلا دینی ہے اور تھرسڈے کو بھی 11 اگربتیاں لے کر آپ نے فلق ناس پڑھ کے جلانی ہے. اس سے آپ کے رشتہ داروں کی پوزیشن اور آپ لوگوں کے بعد اثرات کافی زیادہ بہتری کی طرف چلے جائیں گے. کینسر جناب, کینسر والوں کے آنے والے ویک کی سٹوری آف دی ویک کی بات کریں. کینسر والوں کا یہ ویک بڑا انشاءاللہ زبردست رہے گا. کام زبردست, کاموں کی ابتدا, پیسے آنے کے چانسز اور پورا ویک کاموں میں مصروف. کوئی ایسی نیگیٹیوٹی نہیں ہے, ویژن کافی کلیئر ہے, پازیٹیوٹی کے ساتھ معاملات رہیں گے. اور اس ویک کی ٹپ یہ ہے کہ آپ اس ویک میں بلو اور وائٹ کلر کا استعمال زیادہ کریں, پہننے میں بھی. اور جناب کینسر والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر دیکھتے ہیں کہ کیسا رہے گا اور کس طرح کے آپ لوگوں کے معاملات رہیں گے. تو کینسر والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر, اوورآل آپ کا یہ ویک زبردست ہے, مگر بزنس اور کیریئر کو ہم انڈیویجولی بھی چیک کر سکتے ہیں. کینسر والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا. تو جناب بزنس کیریئر میں نے وہی جو بات کہی تھی, کاموں میں مدد ہوگی, کام آئیں گے, کوئی دوست احباب مدد کریں گے, سارا ویک کاموں میں مصروف نظر آتے ہیں. اور جناب فضول خرچی نہیں کرنی, مالی تنگی دور ہو جائے گی اور احتیاط رکھنی ہے کوئی آپ کو چیٹ نہ کرے, آپ کے معاملات خراب نہ کرے. جو نیا کام شروع کریں وہاں آپ فیصلہ کر کے اور اس کے اوپر ڈٹ جائیں. میرڈ لائف کیسی رہے گی کینسر والوں کی آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف. کینسر والوں کی آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف. کینسر والے ویک کی میرج اور لو لائف. میرج لو لائف جناب تھوڑی سی پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے, تھوڑی سی نہیں کافی زیادہ. یہ دیکھیں اپنی باتیں اپنے تک رکھنی ہے اور جو آپ کو غصہ ہے کسی بات کو لے کر, آپ سے جو چیٹنگ ہو جاتی ہے, ڈسٹربنس ہو جاتی ہے, اس کو ذرا اپنے بڑوں سے ڈسکس کر سکتے ہیں اور کسی سے مشورہ کر سکتے ہیں کہ کیسے معاملات ہینڈل کرنا ہے. تو یہ چیز پرابلم ہو سکتی ہے آپ لوگوں کی. ایجوکیشن کیسی رہے گی جناب آپ لوگوں کی, کینسر والوں کی آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ تو ایجوکیشن زبردست ہے جناب. ہیلتھ کیسی رہے گی کینسر والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ تو ہیلتھ بھی زبردست. واک ضرور کرنی ہے اور کھانا پینا بڑا زبردست رکھنا ہے اور گوشت کا استعمال زیادہ کرنا ہے, مٹن کا استعمال, پروٹین کی کمی نظر آتی ہے آپ لوگوں کے. اور جناب ٹریولنگ کیسی رہے گی کینسر والوں کی آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ ٹریولنگ آپ اگر کریں تو خاموشی کے ساتھ کریں, مگر لوگوں کو نہ بتائیں کہ میں نے کس لیے سفر کرنا ہے. ڈے بائی ڈے پریڈکشن پہ بات کرتے ہیں جناب. منڈے کا دن بہت کمال, کلیئرٹی ملے گی, ٹینشن کلیئر ہوگی اور بڑے سکون سے سموتھ جائے گا. ٹیوزڈے رابطے بڑے اسٹرانگ ہوں گے, کمیونیکیشن بڑی زبردست ہوگی, کہیں آنا جانا ہو سکتا ہے, سفر پیش آ سکتا ہے, حالات میں بہتری اور موبائل کا استعمال زیادہ ہو جائے گا. ویڈنسڈے کنفیوز نظر آتے ہیں, ٹینشن ہوگی, حالات میں خرابی ہو سکتی ہے, ڈسٹربنس ہو سکتی ہے, کوئی سمجھ نہیں لگے گی کہ یہ دن کیسے گزارنا ہے اور اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے. روحانی مشکل بھی کوئی آ سکتی ہے, احتیاط کا دن ہے. اور جناب تھرسڈے بہت زبردست دن ہے, اس دن بڑے بڑے کام ہونے کے چانسز ہیں اور آپ کسی سے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں, کسی کے پاس جا سکتے ہیں اور روحانی ہیلپ مل سکتی ہے. فرائیڈے بھی کمال کا دن ہے, آپ کے والدین بڑے بزرگ آپ کی مدد کر سکتے ہیں, کہیں سے آپ کو کام مل سکتا ہے. اور سیچرڈے کسی سے مشاورت ہو سکتی ہے, گفت و شنید ہو سکتی ہے اور کسی سے پارٹنرشپ کر سکتے ہیں. سنڈے لڑائی جھگڑا بحث تکرار بالکل نہیں کرنی, گھر میں بھی اگر ہوں تو پولائٹ لینا ہے,
ٹینشن میں نہیں آنا ورنہ مسئلے کھڑے ہو سکتے ہیں۔ اس ویک میں آپ لوگوں کے لیے ویڈنسڈے جو ہے وہ احتیاط طلب ہے۔ ویڈنسڈے کو آپ لوگ جو ہے 2 اگربتیاں لے کر اس کے اوپر آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 119 مرتبہ پڑھ کے عشاء کے بعد جلائیں، اپنے ستاروں کی نحوست ختم کرنے کی نیت سے، بد اثرات ختم کرنے کی نیت سے۔ اور اس پورے ویک میں آپ لوگ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 119 مرتبہ پڑھیں، زبردست مدد رہے گی۔ لیو برج اسد ستارہ شمس، آنے والا ویک کیسا رہے گا جناب؟ لیو آغاز تو بڑا زبردست کرنے جا رہے ہیں کہ ہم یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے، کاموں میں مدد رہے گی اور بڑی پازیٹیوٹی کے ساتھ اس ویک کا آغاز کریں گے، لیکن ٹینشن، غصہ، ڈپریشن یہ چیز کا اٹیک آپ کو ٹیوزڈے سے شروع ہو جائے گا اور پھر آپ کی طبیعت میں تھوڑی سی خرابی آ سکتی ہے، رکاوٹ آ سکتی ہے، دل جو ہے خواہشیں شاید آپ کی پوری نہ ہوں اور دل ٹوٹ سکتا ہے، صحت جو ہے تھوڑی سی ڈسٹرب ہو سکتی ہے اور تھوڑا سا پریشانی والا معاملہ نظر آتا ہے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں اور پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے آپ کی اینڈ آف دی ویک۔ بگننگ بہت زبردست مگر اینڈ پہ صحت کا مسئلہ، روحانی مسئلہ، انزائٹی، کچھ اس طرح کی چیزیں کچھ ہیں اور خیال تو کرنا پڑے گا آپ کو اپنا کہ کیوں یہ چیزیں، کیوں یہ معاملات آپ کے ساتھ ہو رہے ہیں، اس کو آپ نے ضرور دیکھنا ہے جناب۔ بزنس کیسا رہے گا لیو والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر؟ لیو آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیو آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا؟ تو بزنس سے متعلق آپ کو اسٹریٹ فارورڈ ہونا چاہیے، لاجیکلی چلنا چاہیے اور آپ کے پاس پیسے آنے کے چانسز ہیں اور نیا کام ہونے کے چانسز ہیں اور رابطے بڑھ سکتے ہیں، آؤٹ آف کنٹری جانے کی پلاننگ ہو سکتی ہے، کافی میچور آپ کی ریڈنگ اور بہتر فیصلے اور کیریئر اور بزنس سے متعلقہ پیسے آنے کے چانسز بھی ہو سکتے ہیں۔ میرڈ لائف اور لو لائف کیسی رہے گی؟ لیو آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف، لیو والوں کی آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف کیسی رہے گی جناب؟ لو لائف، میرج لائف میں تھوڑی سی رکاوٹیں آ رہی ہیں مگر موڈ ذرا ٹھیک رہے گا، مگر مڈ آف دی ویک تھوڑا سا پریشان ہو سکتے ہیں مگر محبت طاری ہی رہے گی آپ کے دماغ پر اور اپنے سول میٹ سے متعلقہ بہت سی چیزیں، خبریں اور کافی چیزیں پازیٹیوٹی کی طرف ہو جائیں گی۔ ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ لیو آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ تو جناب ایجوکیشن پرابلم کا شکار ہو رہی ہے، آپ اپنی تعلیمی معاملات کو صحیح ٹھیک نہیں کر پا رہے۔ ہیلتھ کیسی رہے گی؟ لیو آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی جناب؟ ہیلتھ کا ٹیرو کارڈ نکالتے ہیں آنے والے ویک کی ہیلتھ۔ لگتا ہے زیادہ ہی آپ نے بھوکا رہنا شروع کر دیا ہے، زیادہ ہی سمارٹ ہونے کی کوشش ہو رہی ہے لیو والوں کی۔ آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ ہیلتھ کا خیال رکھیں۔ ہیلتھ آپ کا سر گھومتا ہے آپ کا اور ٹینشن ہو رہی ہے آپ کو کچھ معاملات سے متعلقہ۔ ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ لیو آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ تو ٹریولنگ آپ کر سکتے ہیں، دل کر رہا ہے کہ ہم کہیں گھومنے پھرنے جائیں اور تھوڑا سا ڈبل مائنڈیڈ ہے مگر ٹریولنگ کرنے کے اچھا ہو رہی ہے آپ کو۔ اچھا انڈیا کا ایک لفظ ہے اچھا، خواہش۔ تو جناب ڈے بائی ڈے پریڈکشن، منڈے ڈبل مائنڈیڈ ہے، ٹینشن ہے اور پریشان ہے، اس لیے اس دن بڑا سکون میں رہنا ہے۔ ٹیوزڈے بڑا زبردست دن ہے، پیسے آ سکتے ہیں، حالات میں بہتری اور بڑا خوشگوار ماحول رہے گا۔ اور ویڈنسڈے بھی بڑا کمال ہے، دنیاوی معاملات بڑے زبردست ہوئیں گے۔ اور تھرسڈے آپ کے ریلیشن، فیملی، محبت، پیار اور دنیاوی معاملات سے متعلقہ بڑی زبردست مدد رہے گی۔ فرائیڈے صحت کا خیال رکھنا ہے، ڈیلے ہے اس دن، کاموں میں رکاوٹ آ سکتی ہے اور خیالات تنگ کر سکتے ہیں، نیگیٹو خیالات۔ سیچرڈے سارا دن کاموں میں مصروف رہیں گے اور کاموں میں مدد رہے گی اور سارا دن مصروفیت میں گزاریں گے۔ گھریلو خواتین کھانا پکانے میں مصروف رہیں گی اور جو مرد حضرات ہیں وہ بھی سارا دن کام کریں گے۔ سنڈے اس ویک میں، حالانکہ سنڈے آپ کا اپنا سورج کا دن، سنڈے آپ کے لیے رکاوٹ آ رہا ہے، رکاوٹیں ہو رہی ہیں روحانی معاملات کی وجہ سے، بندش اور بد اثرات، جس کے اٹھنے کو دل نہیں کرے گا، دل کرے گا تھکے، پریشان اور انزائٹی اور اس طرح کی چیزیں
آپ کے لیے ہو سکتی ہیں۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ جو ہے اس ویک میں 3 دن ایک میں عمل بتا دیتا ہوں، آپ نے ضرور کرنا ہے۔ منڈے، فرائیڈے اور سنڈے، ان 3 دن کا عمل ہے۔ منڈے، فرائیڈے اور سنڈے، ان 3 ہی دنوں میں آپ نے آیت کریمہ 313 مرتبہ 2 اگربتیوں کے اوپر پھونک مار کے ان کو جلانا ہے، اور انہی 3 دنوں کی آپ کی پڑھائی ہے، اور انہی 3 دنوں میں آپ نے صدقہ کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا، مٹھائی کا، گلاب جامن بلیک کلر کے ہوتے ہیں اس کا صدقہ کچھ بھی کسی فقیر کو دے دیں تاکہ معاملات ٹھیک رہیں۔ کو برج سملہ اور ورگو والوں کے تھیم آف دی ویک کی اگر بات کریں تو ورگو والے اس ویک میں بڑے سالڈ قسم کے فیصلے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں جناب۔ ابھی آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ اور خوشیاں آنی شروع ہو جائیں گی، کچھ پیسے آنا شروع ہو رہے ہیں، حالات میں تبدیلی ضرور ہوگی، مگر آپ نے جذبات میں نہیں آنا۔ آؤٹ آف سٹی سے کوئی کام یا پیسہ بھی مل سکتا ہے، اور ریلیشن میں بھی ذرا پہلے سے زیادہ بہتری ہو رہی ہے۔ تو ورگو والے اس ویک میں بنسبت بہتر معاملات کو لے کر چلیں گے اور کافی چیزوں میں بہتری ہوگی، لیکن ہم جو ہے آپ لوگوں کے تمام معاملات علیحدہ سے بھی چیک کرتے ہیں، جیسا کہ بزنس کیسا رہے گا ورگو والوں کا آنے والے ویک میں، بزنس اور کیریئر۔ ورگو آنے والے ویک میں جو ہے بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا، تو جناب ورگو والوں کا بزنس اور کیریئر تو زبردست نظر آتا ہے۔ میں کارڈ دکھائی دیتا ہوں۔ پہلا کارڈ، آپ کی جو بندش رکاوٹیں دور ہو رہی ہیں۔ دوسرا کارڈ، پیسہ آ رہا ہے، حالات میں بہتری آ رہی ہے۔ اور تیسرا کارڈ، بڑے سالڈ قسم کے فیصلے کرنے جا رہے ہیں، نئی شروعات، نئے طریقے سے اپنے بزنس اور کیریئر کا آغاز کرنے لگے ہیں جناب۔ اور میرڈ لائف کیسی رہے گی، ریلیشن لائف کیسی رہے گی، ورگو والوں کی آنے والے ویک کی میرڈ اور ریلیشن لائف کیسی رہے گی، ورگو والوں کی آنے والے ویک کی میرڈ اور ریلیشن لائف کیسی رہے گی۔ تو جناب ریلیشن لائف اور میرڈ لائف میں بھی آپ کافی زبردست بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ موسم، ماحول خوشگوار رہے گا، ٹینشن فری ہو جائیں گے آپ۔ اور جناب ایجوکیشن کیسی رہے گی، ورگو آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی۔ طلباء طالبات بڑے تیزی کے ساتھ اپنی پڑھائی پڑھ رہے ہیں، لیکن ڈر رہے ہیں کہ سلیبس کہیں مشکل تو نہیں ہے، کیا بنے گا کیا نہیں بنے گا۔ تو میں چاہتا ہوں آپ اپنا فوکس ٹھیک کر لیں ورگو والے۔ ہیلتھ کیسی رہے گی، ورگو آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی جناب۔ ہیلتھ تو بہتر ہے جی، اور واک، سیر و تفریح جانے کا پلان، اور آؤٹ آف سٹی کچھ نہ کچھ باہر جانا چاہتے ہیں، اور دیر سے اٹھنے کی جو ہے نا وہ ختم کریں، جلدی اٹھا کریں۔ ٹریولنگ کیسی، ورگو آنے والے ویک کی ٹریولنگ، ورگو آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی۔ تو ٹریولنگ ابھی نہیں کریں، ٹریولنگ ابھی آپ کے لیے نہیں آ رہی۔ تو جناب ابھی چلتے ہیں ڈے بائی ڈے پریڈکشن کی طرف۔ منڈے کا دن جو ہے نا وہ آپ کے کاموں سے متعلقہ بڑا زبردست رہے گا، آپ بہتر پوزیشن پر بیٹھ جائیں گے۔ اس دن اگر کوئی ایگریمنٹ وغیرہ سائن کرنا ہو تو ضرور کریں، اور لکھ پڑھ کے کام کریں، انصاف کریں، جو بھی بات ہو انصاف کی کریں۔ ٹیوزڈے نیا کام آ سکتا ہے، معاملات میں مدد ہوگی، پراپرٹی خرید سکتے ہیں، اور ریلیشن میں بھی بڑی بہتری ہے۔ ویڈنسڈے کام موجود ہوں گے، کرنے کو دل نہیں کرے گا، اکتاہٹ ہوگی۔ تھرسڈے دوپہر کے وقت 1:30 سے 3 بجے کوئی معاملہ خراب ہو سکتا ہے، احتیاط رکھنی ہے، اور یہ دن ہے ہی احتیاط کا۔ فرائیڈے تھوڑا سا اداس، پریشان، ٹینشن، کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کس طرح ہوگا، اس طرح کی باتیں چلیں گی، اس لیے یہ دن بھی احتیاط کا ہے آپ لوگوں کا۔ سیچرڈے بہت زبردست مدد ہے، گراؤنڈ ریالٹی پہ کوئی کام ہو سکتا ہے، اور نیا کام ملنے کے خاص کر کاموں میں مدد نظر آتی ہے۔ اور سنڈے آپ کے روحانی معاملات سے متعلقہ بڑا خطرناک قسم کا دن ہے، بڑی عجیب سی سوچیں چلیں گی، جیسے سب کچھ ختم ہو گیا، سب کچھ ختم ہو جائے گا، کیا بنے گا، کیا نہیں ہوگا، کیا بن جائے گا، اس طرح کی سوچیں آپ کی اس ویک میں چلیں گی۔ آپ لوگوں کے لیے جو میں عمل بتانے جا رہا ہوں وہ 3 دن کا بڑا خاص عمل ہے۔ تھرسڈے، فرائیڈے اور سنڈے، ان 3 دنوں میں آپ نے یہ والا کام ضرور کرنا ہے۔ تھرسڈے کو تو آپ نے دوپہر کے وقت کسی یلو کلر کی چیز کا صدقہ کر دینا ہے، یلو دال سر سے بار کے کسی ویران جگہ پہ، یا کوئی مٹھائی یا کچھ بھی کر لیں۔ فرائیڈے جو ہے اس دن آپ نے پانی کا صدقہ، یا آپ نے اس دن جو ہے خوش رہنا ہے، اداس نہیں رہنا۔ اور دوسرا یہ کہ سنڈے کو آپ چاولوں کا صدقہ کر سکتے ہیں۔ اور یہ 3 ہی دن کی میں ایک پڑھائی بتانے لگا ہوں،
اور وہ ہے فبی ای الائی ربکما تکذبان. 41 مرتبہ پڑھنی ہے, 2 اگربتیوں پہ پھونک مار کے جلانی ہے. مگر یہ دونوں عمل جو کوئی کرے گا وہ ہمیں کومنٹس میں ضرور بتائے گا کہ ہم یہ عمل کرنے لگے ہیں. لیبرا آنے والے ویک کی اگر ہم سٹوری آف دی ویک کی بات کریں تو لیبرا والے تھوڑے سے اس ویک میں اداس, پریشان, ٹینشن میں, ذمہ داریوں کا بوجھ, حالات کیسے ٹھیک ہوں گے, معاملات میں کیسے مدد آئے گی. مدد آئے گی بھی لیکن کچھ نیگیٹو بد اثرات اور کچھ روحانی وجوہات کی وجہ سے پرابلم کریٹ ہو رہی ہے. ڈبل مائنڈڈ ہو سکتے ہیں, پریشان ہو سکتے ہیں, خبریں ہیوی قسم کی ملیں گی, نیگیٹو بھی ملیں گی, پوزیٹیو بھی, لیکن بیلنس کر کے جناب آپ لوگوں نے چلنا ہے اس ویک میں, اور احتیاط بھی رکھنی ہے کیونکہ ٹینشن کریٹ ہو سکتی ہے. ابھی چلتے ہیں آپ لوگوں کے آنے والے ویک کے بزنس کو دیکھتے ہیں کہ لیبرا والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا. تو جناب لیبرا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا. تو بزنس اور کیریئر کی اگر ہم بات کریں تو پیسے کی کمی کا سامنا بلا شبہ کرنا پڑ رہا ہے. نئے کام اور نئی شروعات چاہتے ہیں کرنا لیکن دلی خواہشیں پوری نہیں ہو رہی, رکاوٹیں آ رہی ہیں, کوئی روحانی وجوہات, کاموں میں ڈیلے اور گیپ اور نیگیٹیوٹی, اور روحانی چیک اپ ہونا چاہیے. ویسے بزنس اور کیریئر کیوں نہیں ٹھیک ہو رہا, اس کا کوئی نہ کوئی روحانی حل ہونا چاہیے. میرج لائف, لو لائف لیبرا والوں کی آنے والے ویک کی کیسی رہے گی. لیبرا آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف کیسی رہے گی جناب. تو لیبرا والوں کی لو میرج لائف تو بہتری کی طرف جائے گی. ایک فیصلہ کچھ کرنے والے ہیں آپ, اور فیصلے میں بڑے بھی شامل ہیں, اور اگر آپ کسی سے شادی کرنا چاہتے ہیں, اظہار محبت کرنا چاہتے ہیں, منگنی کرنا چاہتے ہیں, کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں. اس ویک میں مدد موجود ہے. ایجوکیشن کیسی رہے گی لیبرا آنے والے ویک کی ایجوکیشن. لیبرا آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی. ایجوکیشن بڑی زبردست اور بڑا دل لگا کے پڑھیں گے طلباء طالبات. ہیلتھ کیسی رہے گی جناب لیبرا والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی. ہیلتھ کا مسئلہ آپ کا بن چکا ہے. ٹینشن, سر درد, جسم پکڑا ہوا, روحانی وجوہات, کچھ سمجھ نہیں لگ رہی, کچھ کرنے کو دل نہیں کر رہا, یہی حالت ہے. بندھے ہوئے نظر آتے ہیں آپ, تو اس کو تو روحانی وجہ بھی کہہ سکتے ہیں کچھ, البتہ صحت کا مسئلہ ہے. اس کا حل میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ لوگ منگل کے دن صبح کے ٹائم جب اٹھیں, کوئی کام کیے بغیر پانی لیں, اس کے اوپر 319 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے پانی دم کر کے پی لیں, آپ کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. اچھا جی, ٹریولنگ کیسی رہے گی لیبرا آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی جناب. ٹریولنگ آپ کر سکتے ہیں, کوئی ایشو نہیں, کوئی پریشانی نہیں. ڈے بائی ڈے پریڈکشن. منڈے کاموں کا نیا آغاز, کاموں میں مدد, بڑی روحانی مدد اور لوگوں کو فائدہ دینے کی سوچ. ٹیوزڈے نئے کام کا آغاز, پیسہ آ سکتا ہے, بڑا خوشگوار ماحول اور بڑی پازیٹیوٹی. ویڈنسڈے فیملی, بچوں, گھر اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بڑا محظوظ کریں گے اور ٹائم دیں گے, وقت دیں گے اور بڑا پازیٹیو نظر آتے ہیں. اور جناب تھرسڈے کوئی ایک فیصلہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دوپہر کے وقت احتیاط کرنی ہے اور غصہ آ سکتا ہے. فرائیڈے آپ سفر کر سکتے ہیں, کوئی پیغام آ سکتا ہے, کوئی دوست کام سے پہل کا کوئی نیا کام لاتا ہوا نظر آتا ہے, یا پیسہ یا انویسٹمنٹ آ رہی ہے. سیچرڈے بڑا جذبہ ہے جی, کچھ کرنا چاہتے ہیں اور گراؤنڈ ریالٹی پہ فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں. سنڈے بڑی بہتر پوزیشن پہ بیٹھ جائیں گے, کاموں میں مدد ہوگی, آسانی ہوگی. آپ لوگوں کے لیے سیچرڈے جو ہے وہ تھوڑا سا احتیاط کا دن ہے. سیچرڈے کو آپ لوگ جو ہے وہ ایک ہی اگربتی لینی ہے, اس کے اوپر آپ نے لا الہ الا اللہ 119 دفعہ پڑھ کے اس کو جلانا ہے. اس سے آپ کے کاموں میں بڑی زبردست مدد ہوگی. اور روزانہ کی پڑھائی میں آپ یا اللہ یا کریم 119 دفعہ ضرور پڑھنا ہے. اسکارپیو برج اقرب
आने वाला हफ्ता कैसा रहेगा, स्टोरी ऑफ द वीक कैसी है जनाब आप लोगों की। और स्कॉर्पियो वाले बिलाशुबा इस वीक में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पॉजिटिव एनर्जी के साथ कामों में मसरूफ़ नज़र आते हैं और कोई सॉलिड किस्म के काम, और अब फैसला कर चुके हैं कि हमने कुछ करना है और इसके लिए हमें हर तरह का जो है वो मदद चाहिए और मदद मिलेगी और बेहतर पोजीशन पे पैसे आ सकते हैं। लेकिन आपके दुश्मन हासदीन आपके ऊपर निगाह रखे हुए बैठे हुए हैं, इसलिए बाज़ औक़ात आप डबल माइंडेड और परेशान नज़र आते हैं। इसलिए पानी दम करके खुद ना कुछ करके पी लिया करें और डबल माइंडेड ताकि ना रहें। अलबत्ता इस वीक में स्कॉर्पियो वालों के लिए बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अपॉर्चुनिटी और बेहतरियाँ नज़र आती हैं। स्कॉर्पियो वालों का आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर, स्कॉर्पियो आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर, स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा। जनाब फैसला कर रहे हैं कोई एक ख़ास फैसला, 2-3 चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें छोड़ रहे हैं और एक फ़ैसला कर रहे हैं, उस फैसले के ऊपर काम करेंगे ये और बड़ी स्पीड के साथ इस वीक में काम करेंगे, अपनी तमाम सलाहियतों का इस्तेमाल करेंगे, पैसे भी आ रहे हैं, हालात भी बेहतर हो रहे हैं और कोई नई शुरुआत कर रहे हैं। अपने कैरियर से मुतल्लिका जो दिली ख्वाहिशें पूरी नहीं हो रही थी उससे मुतल्लिका काफ़ी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी और मामलात में आसानियाँ रहेंगी। अपनी बातें अपने तक रखना, अपने कैरियर अपने फ्यूचर की बातें जितना अपने तक रखेंगे उतने ही फ़ायदे हो सकते हैं। मैरिड लाइफ, रिलेशन लाइफ, स्कॉर्पियो आने वाले वीक की मैरिज लाइफ, लव लाइफ कैसी रहेगी। स्कॉर्पियो आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी। तो जनाब मैरिज लव लाइफ में भी बेहतरियां नज़र आती हैं, रिलेशन बेहतर हो सकता है। एजुकेशन कैसी रहेगी जनाब, स्कॉर्पियो आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी। तो एजुकेशन थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, सर पकड़ा रहता है आप लोगों का, खाने को दिल नहीं करता, जिसकी वजह से तालीम बैठ नहीं सकते, पढ़ाई पे तवज्जो नहीं देते। अपने नोट्स अपनी चीज़ें शेयर करें किसी दोस्त के साथ और पढ़ाई पे तवज्जो दें। और जनाब हेल्थ कैसी रहेगी, स्कॉर्पियो आने वाले वीक की हेल्थ कैसी रहेगी। हेल्थ तो बेहतर हो जाएगी आपकी, फ्रूट्स और फल ज़्यादा खाएं आप लोग, सेब का इस्तेमाल आपके लिए बेहतरीन नज़र आ रहा है इस वीक में। ट्रैवलिंग कैसी रहेगी, स्कॉर्पियो आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी। तो ट्रैवलिंग आप करना चाह रहे हैं और आई थिंक ट्रैवलिंग आपकी आ रही है थोड़ी सी इस वीक में। तो जनाब डे बाय डे प्रेडिक्शन तो हमने करनी है आप लोगों की। सबसे पहले मंडे एहतियात करनी है, लोग टेंशन डाल सकते हैं, कामों में रुकावट डाल सकते हैं, आपको धोखा देने की कोशिश करेंगे, मोहतात रहना है। ट्यूसडे कोई नया काम मिल सकता है, कोई कामों में मदद आ रही है और बेहतर फैसले करते हुए नज़र आते हैं। वेडनेसडे आपके अंदर जज्बा बहुत है, कोशिश बहुत है, गुस्सा भी इस दिन रहेगा, कामों में मदद भी रहेगी। थर्सडे कोई नया काम आ सकता है, कोई ख़बर मिल सकती है, कोई हैवी किस्म की ख़बर और बेहतरी। फ्राइडे आप लोगों का रिलेशन, घर, फैमिली सबका बेहतरीन दिन है, बड़ा खुशगवार माहौल रहेगा। और जनाब सैटरडे कोई नई शुरुआत, बिगिनिंग, आगाज़, बेहतरी और खुशी वाला माहौल, इंजॉयमेंट कर रहे हैं। और संडे अपने रिलेशन, फैमिली, घर, बच्चों और घर वालों को बड़ा वक्त दे रहे हैं और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पॉजिटिव एनर्जी नज़र आती है। आपके लिए ख़ास अमल बताई देता हूँ, मगर ये इजाज़त वाला अमल है। आप लोगों ने जिसने भी ये अमल करना है हमें कमेंट्स में इजाज़त ले। आपके लिए इस वीक में वेडनेसडे बुध वाले दिन का अमल आ रहा है और ये है आप 11 अगरबत्तियाँ लेंगे, उनके ऊपर अपने कामों की रुकावटें दूर करने के लिए औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोनों को मिलाकर 313 मरतबा पढ़ना है और इशा के बाद ये अगरबत्तियाँ जला देनी हैं। और मंडे को आप लोगों ने 60 रुपीज़ 60 रुपये का सदका देना है और अगर इसका टाइम आप रख लें दोपहर का तो और ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो ये आपके काम हैं इस वीक के। सैजिटेरियस आने वाले वीक की स्टोरी ऑफ द वीक। सैजिटेरियस वाले इस वीक में अपनी सोचों में बड़ी मुदब्बराना कैफियत को देखेंगे, बड़े सॉलिड फैसले करने की पोजीशन में हो जाएंगे, घरेलू माहौल में आपकी फोकियत बढ़ जाएगी। लेकिन आपने
गुस्सा, बहसो तकरार और जो है लड़ाई झगड़ा नहीं करना, और राब्ते आपके बढ़ जाएंगे और फैमिली को वक्त देंगे। आउट ऑफ सिटी, आउट ऑफ कंट्री का प्लान हो सकता है, या कोई पिकनिक, कोई पार्टी का भी प्लान इस वीक में चल सकता है। ओवरऑल बड़ी ज़बरदस्त किस्म की आपकी हेल्प है, लेकिन इस वीक में एहतियात यही है कि टेंशन ना डालनी है और ना टेंशन लेनी है। इस चीज़ से आपने एहतियात करनी है। आपके तमाम शोबों को भी हम देखते जाते हैं। सबसे पहले देखते हैं आप लोगों के बिजनेस और कैरियर को। तो जनाब, सेजिटेरियस वालों का आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा? सेजिटेरियस आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा? तो जनाब, बिजनेस और कैरियर में बड़ी ज़बरदस्त इब्तदा है नए कामों की। बड़े सॉलिड किस्म के काम शुरू करने लगे हैं। मशवरा आपको बड़ा हैवी किस्म का मिल रहा है और आप गाइडलाइन भी बड़ी अच्छी ले रहे हैं। लेकिन बात फिर वही है कि आप लोगों ने डिप्रेशन में नहीं आना, राब्ते मुकम्मल करके, अच्छी कम्युनिकेशन करके अपने कामों और कैरियर में बढ़ोतरी लेके आनी है। और आउट ऑफ कंट्री, सिटी का भी प्लान हो तो ज़रूर करना है, लेकिन परेशान नहीं होना। बड़ी पॉजिटिव एनर्जी है आप लोगों की इस वीक में। मैरिड लाइफ कैसी रहेगी जनाब? सेजिटेरियस आने वाले वीक की मैरिज लाइफ, सेजिटेरियस आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी? सेजिटेरियस वालों की आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी? तो मैरिज और लव लाइफ जनाब इस वीक में बड़ी ज़बरदस्त है। जिनकी शादी नहीं हुई उनको कोई मंगनी की ऑफ़र भी आ सकती है, या जिनकी हुई है वो बड़े खुशगवार माहौल में होंगे। निकाह के भी कागज़ आपके नज़र आते हैं। इस तरह की सूरत हाल है, और थर्ड पार्टी सिचुएशन एंजॉय करते हुए खुशहाल मैरिज लाइफ, रिलेशन लाइफ में बड़ी ज़बरदस्त आसानी है। एजुकेशन कैसी रहेगी? सेजिटेरियस आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी? तो जनाब, एजुकेशन आप लोग अपना फोकस ठीक करें, सीरियस हो जाएं अपनी पढ़ाई पे। तुलबा तालबात पढ़ाई पे तवज्जो देंगे तो पढ़ाई बेहतरी, कहते हैं कि वो फ्यूचर आपका, कैरियर ही आपकी स्टडी है। और जनाब, हेल्थ कैसी रहेगी? जनाब, सेजिटेरियस आने वाले वीक की हेल्थ कैसी रहेगी? तो हेल्थ तो बड़ी ज़बरदस्त, बड़ा काम, खाना पीना बड़ा ज़बरदस्त, अपना ख्याल कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं और अपना बेहतरीन जो है वो ख्याल करके अपनी सेहत बेहतर कर रहे हैं। ट्रैवलिंग करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए? सेजिटेरियस आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी? जनाब, सेजिटेरियस आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी? तो ट्रैवलिंग ना करें, अब प्रॉब्लम हो सकती है। तो जनाब, ये तो था थीम ऑफ द वीक, स्टोरी ऑफ द वीक। अभी हम बात करते हैं आप लोगों की डे बाय डे प्रेडिक्शन की तरफ। तो जनाब, सबसे पहले मंडे के दिन का आगाज़ करते हैं। तो मंडे का दिन आपका सोचों के ऊपर गुजरेगा। नेगेटिव सोचें एवं ही आपके मामलात ख़राब करेंगी। आप परेशान होते हुए नज़र आते हैं, उदास तबीयत में, बेचैनी, इस तरह की सूरत हाल चलेगी। और ट्यूसडे का आप बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड लॉजिकली कि मैं ये करूँगा, वो करूँगा, या इस तरह के हालात होंगे, या इस तरह के हालात होने चाहिए, और बड़ा मूड में रहेंगे आप, गुस्सा भी रहेगा आपको। वेडनेसडे आपके बड़े बुजुर्ग आपकी मदद कर रहे हैं, आप किसी की काउंसलिंग ले रहे हैं, हेल्प आ रही है और कामों में आसानियाँ आ रही हैं। और जनाब, थर्सडे रिलेशन, शादी, फैमिली, घर, हर चीज़ के लिए आपका ये बेहतरीन दिन है। ख़ासकर दोपहर का वक्त बड़ा ही कमाल का 4 बजे का टाइम आपके सितारों से मुतल्लिक़ बड़ी खुशखबरी ला सकता है। और जनाब, फ्राइडे अपनी बातें अपने तक रखनी है, पॉजिटिव रहना, टेंशन नहीं लेनी, और सर दर्द हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा इसका एक टोटका बता देता हूँ। 5 नमक चमच के लेके आप लोग, ये भी 4 बजे के टाइम आ रहा है, सर के 7 दफ़ा दाएं बाएं मार के घर से बाहर फेंकें। अच्छा, सैटरडे आपको कोई नया कामों में मदद और आसानियाँ, बेहतरीन दिन। संडे नया काम, कामों में आसानियाँ, मदद और पॉजिटिविटी नज़र आती है। और जनाब, इस वीक में आप लोगों ने मंडे को जो है वो सदका है, और इस दफ़ा आपका पानी का सदका है। किसी गरीब को कोई पानी की बोतल लेके दे दें, 1.5 लीटर की या हाफ लीटर की पानी की सदके के तौर पे बोतल पिलाएं। और रोज़ाना की पढ़ाई में आप लोगों के लिए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये आप 100 मरतबा इशा के बाद ज़रूर पढ़िएगा। कैप्रिकॉर्न बुर्चर्दी आने वाले वीक की स्टोरी ऑफ द वीक। क्यों उदास हैं? वो कहते हैं कि क्यों उदास बैठे हो सर्दियों की शामों में, इस तरह तो होता है फिर इस तरह के कामों में। तो उदासी ख़त्म करें जनाब।
آج کل ویسے ہی گرمیاں شروع ہو گئی ہیں، پاکستان کا گرمیوں والا ہی ماحول ہے، نئی شروعات کرنا چاہتے ہیں، بار بار فیصلے کرتے ہیں، کچھ سمجھ نہیں لگتی، پیسوں کا بلا شبہ آپ کو ایشو آیا ہوا ہے، اس کا نیگیٹو نہیں لینا اور اپنے ماضی کی طرف نہیں دیکھنا، آگے کی طرف دیکھیں، آپ پازیٹیو رہیں، سکون اور پازیٹیو ہو کے سوچیں، بڑی چیزیں ٹھیک ہونے والی ہیں اور بڑی چیزیں آپ کی چینج ہونے والی ہیں، آپ کا نظام، آپ کے معاملات بڑے زبردست قسم کے چینج ہو جائیں گے۔ پریشان نہیں ہونا، نیگیٹو نہیں ہونا، اور پیسوں کے معاملے میں بھی آپ تھوڑا سا جو نیگیٹو ہے وہ نہ ہو، ماضی کو نہ دیکھیں، آگے کی طرف جائیں، سکون کے لیے آپ کسی اچھی جگہ بھی جائیں، تو پریشان نہیں ہونا۔ میں کہتا ہوں کہ آپ کے معاملات آگے جا کے بڑے زبردست بہتر ہونے والے ہیں۔ سارے معاملات کو ہم اس ویک کے لیے دیکھتے ہیں کہ بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا ٹیرو کارڈ سے، کیپریکون والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر، کیپریکون آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا۔ تو جناب کیپریکون والے بزنس اور کیریئر کے متعلقہ جو پریشان تھے وہ پریشانی تو ختم ہو رہی ہے، آپ چاہتے ہیں آپ آؤٹ آف کنٹری چلے ہی جائیں، وہاں پہ آپ کے پاس 2 آپشن موجود ہیں، اور کچھ لوگ اور کئی لوگوں کا یہاں پہ بھی معاملہ بڑا سیٹل ہونے والا ہے اور بڑی سالڈ مدد ہے، اور آپ لوگ جو ہے بڑے اچھے ہیوی مشورے کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، نئی شروعات کرنا چاہ رہے ہیں، وہ قدم کیوں نہیں بڑھا رہے آپ؟ تو اس کے لیے آپ کو کوئی سالڈ فیصلہ کر لینا چاہیے، ڈیلے نہ کریں، پیسہ آپ کے پاس آنے کے لیے تیار بیٹھا ہے، آپ کیوں نہیں پیسے کے پیچھے بھاگ رہے، کیوں نہیں آپ کے اندر پیسے کا شوق، یہ آپ کو سوچنا چاہیے۔ میرڈ لائف کیسی رہے گی، ریلیشن لائف کیپریکون والوں کی آنے والے ویک کی میرج اور ریلیشن لائف کیسی رہے گی؟ تو کیپریکون والے اپنے ریلیشن اور فیملی سے متعلقہ جو ہے آپ کوئی خبر سن لیں گے، پازیٹیو ہوئے ہیں تھوڑا سا، اور اچھی خبریں اور اچھی چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، اور اب اچھی پازیٹیوٹی آنے والی ہے۔ ایجوکیشن کیسی رہے گی جناب؟ کیپریکون آنے والے ویک کی ایجوکیشن تو زبردست ہے جناب۔ ہیلتھ دیکھ لیتے ہیں کیپریکون والوں کی آنے والے ویک کی ہیلتھ کیسی رہے گی؟ تو جناب ہیلتھ بھی بہترین ہو رہی ہے، اب آپ نے اپنا کھانا پینا بہتر کر لینا ہے، واک بھی کرنی ہے، اور جناب یہاں پہ سیلڈ اور پھل، یہ 2 چیزیں آ رہی ہیں آپ کی ہیلتھ کو بہتر کرنے کے لیے۔ ٹریولنگ کیسی رہے گی جناب؟ کیپریکون آنے والے ویک کی ٹریولنگ کیسی رہے گی؟ تو ٹریولنگ سے متعلقہ آپ تھوڑے سے اداس بھی نہیں کر رہے، پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہے، یا کیوں پریشان ہیں، آپ کسی کو چھوڑنا نہیں چاہتے ٹریولنگ کے لیے۔ تو جناب ڈے بائی ڈے پریڈکشن، منڈے نیگیٹیوٹی آئے گی، ٹینشن پریشانی کریٹ ہو سکتی ہے، اداس، ایویں سارا دن بے چینی میں گزارنے کا پروگرام بنایا ہوا ہے یہ دن آپ نے، پازیٹیو رہیں تو اچھا رہیں گے۔ ٹیوزڈے غصہ آ سکتا ہے، کاموں سے متعلقہ میں یہ کر لوں وہ کر لوں، یہ ہو جائے وہ ہو جائے، اسی طرح ہی سارا دن گزارنے کا پلان ہے۔ اور ویڈنسڈے اچھا دن ہے، اچھی مدد ہے، کام آ سکتا ہے، ہیلپ ہے، وائٹ کلر کا استعمال، دودھ کا استعمال بھی کریں گے، اور یہ چیزیں بہتر، اس دن آپ کے لیے وائٹ بہت فیوریٹ ہے۔ تھرسڈے اپنی باتیں اپنے تک رہیں گی، ٹینشن کریٹ ہو سکتی ہے، اداس اور خاموش۔ فرائیڈے ریلیشن فیملی سے متعلقہ بڑا زبردست دن ہے۔ سیچرڈے بڑے کاموں میں سپیڈ رہے گی، مدد رہے گی، گاڑی احتیاط سے چلانی ہے، اور سنڈے بھی بڑی خبریں، انفارمیشن اور اچھی پازیٹیو خبریں مل رہی ہیں آپ لوگوں کے لیے۔ اس لیے اس ویک میں منڈے کے دن جو ہے وہ آپ کے لیے تھوڑا سا احتیاط طلب ہے۔ منڈے آپ نے صبح گھر سے نکلنے سے پہلے سلامن قولن من رب رحیم، یا گھر میں بھی رہیں تو ایک تسبیح یہ کر لیں، اور روزانہ کی پڑھائی میں آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم 319 مرتبہ، رات کو 2 اگربتیاں لیں، اپنے کاموں سے متعلقہ 2 اگربتیوں پہ پھونک ماریں، 319 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا عمل کریں۔ بڑا زبردست عمل ہے، مگر اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ ہمیں میسج کریں، کیونکہ اس عمل کے بڑے فیوز و برکات آپ کو مل سکتے ہیں۔ جناب ایکویریس آنے والے ویک کی سٹوری آف دی ویک کی اگر ہم بات کریں تو بہت زیادہ کلیئرٹی ملنے والی ہے ایکویریس والوں کو اس ویک میں۔ حالات آپ کے بہتر ہونے والے ہیں اور آپ بہتر پوزیشن پر بیٹھیں گے، لیکن دشمن آپ کے سامنے بیٹھا آپ کو خبردار کر رہا ہے کہ احتیاط سے رہنا۔ حالات میں بہتری ہے، پیسے آئیں گے، کاموں میں بہتری، زبردست مدد رہے گی، اور کوئی فیصلہ کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، اور کاموں میں آسانیاں اور بڑی خبریں، اطلاعات، سوچیں،
बड़ा कुछ चेंज होने वाला है आपका इस वीक में, और बड़ा पॉजिटिव चेंज होने वाला है, और बड़ी देर के बाद ये चीज़ें आपकी इस वीक में आपके हक में होती हुई नज़र आती हैं। पॉजिटिव रह के कामों में मदद लीजिएगा। तो जनाब एक्वेरियस आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर देखते हैं जी। एक्वेरियस दिलों वालों का आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा? तो जनाब बिजनेस और कैरियर, क्या वजह है आपका काम करने को दिल क्यों नहीं कर रहा? नेगेटिविटी तो वैसे दूर हो रही है, क्योंकि ये है आपकी हालत। परेशान हो जाते हैं, टेंशन ले लेते हैं, कामों में तवज्जो नहीं करते, मगर ये काम तो बेहतर होने वाले हैं, कामों में आसानियाँ होने वाली हैं, हालात की बेहतरी हो रही है। बड़ा आप दूर अंदेश और बड़ा बेहतरी के साथ मामलात की अपनी मदद लेके अपने मामलात को देखने वाले हैं, और टेंशन ही लेनी, अपने बिजनेस या कैरियर की जगह पे गुस्सा नहीं होना, क्लैरिटी में रहना है। काम जो आ रहे हैं उनको पॉजिटिव तरीके से लेकर चलना है, और आपकी पॉजिटिविटी ही आपका राज है। जिस तरह जियो और जीने दो, काम करो और करने दो, ये पॉलिसी बड़ी ज़बरदस्त है आपकी। मैरिज लाइफ और रिलेशन लाइफ कैसी रहेगी? एक्वेरियस आने वाले वीक की मैरिज लाइफ, एक्वेरियस बुर्ज दिलो आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी? तो जनाब लव लाइफ, मैरिज लाइफ नई शुरुआत करने का आप सोच रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूज, टेंशन, डिप्रेशन, और क्या होगा, कैसे होगा, और वाक़ईतन ही आप अपने रिलेशन में उदास और परेशान, और कोई दिल टूट रहा है। कई लोगों की शायद शादी के इश्यूज हैं, परेशानी है, रिलेशन में प्रॉब्लम आ रही है, और मैं तो ये समझता हूँ कि कोई आपके इर्द गिर्द के लोग जो है वो आपके रिलेशन से खुश नहीं हैं, और वो आपके रिलेशन को देख के आपके हालात ख़राब करने के लिए कोई रूहानी अमाल या कोई ऐसी चीज़ें कर रहे हैं जिसकी वजह से आपकी रिलेशन में नेगेटिविटी बढ़ रही है और रिलेशन ख़राब हो रहे हैं। एजुकेशन कैसी रहेगी? एक्वेरियस आने वाले वीक की एजुकेशन, एक्वेरियस आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी? डबल माइंडेड है जी, आप अपनी तालीमी मामलात में तवज्जो नहीं दे रहे, फोकस आउट हुआ है। हेल्थ कैसी रहेगी? एक्वेरियस आने वाले वीक की हेल्थ कैसी रहेगी? तो हेल्थ आपका इशू बना हुई है, आप ना वॉक कर रहे हैं, ना सेहत का ख्याल रख रहे हैं, हार्ट का मसला भी हो सकता है, ब्लड का मसला भी हो सकता है। तो जनाब सेहत का ज़रूर ख्याल रख लें आप। अगर आपने सही तरीके से अपना ख्याल ना रखा तो सेहत ख़राब हो सकती है। ट्रैवलिंग, एक्वेरियस आने वाले वीक की ट्रैवलिंग, एक्वेरियस आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी? ट्रैवलिंग थोड़ा सा नेगेटिव हो सकते हैं, टेंशन हो सकती है, रूहानी मामलात सिंपल का आपकी चीज़ें डिस्टर्ब हो सकती हैं। एक्वेरियस आने वाले वीक की डे बाई डे प्रेडिक्शन हम ज़रूर करेंगे जनाब। मंडे का दिन बड़ा ज़बरदस्त दिन है, इस दिन आप अपने कामों में भी बैठेंगे, तवज्जो भी देंगे, और बड़ी पॉजिटिव नज़र आते हैं आप, और कोई एग्रीमेंट भी साइन हो सकता है। ट्यूसडे नेगेटिविटी आ सकती है, बद असरात, शैतानी असरात, आपके मामलात इस दिन ख़राब हो सकते हैं, रूहानी मसाइल बढ़ सकते हैं। वेडनेसडे बड़ा ज़बरदस्त रहेंगे और पॉजिटिव मामलात में आसानी है। थर्सडे आपके रूहानी मामलात बड़े ज़बरदस्त रहेंगे, माली मामलात भी बेहतरी रहेगी, लेकिन हासदीन आपको ख़राब कर सकते हैं। फ्राइडे बड़ी बड़ी ख़बरें, इतलात, कोई इन्फॉर्मेशन बढ़ सकती है, चीज़ों में बड़ी मदद रहेगी। सैटरडे आपकी मोहब्बत से मुतल्लिक़, आपकी फैमिली से मुतल्लिक़, रिलेशन से मुतल्लिक़ बड़ा ज़बरदस्त दिन है। और संडे आपके रूहानी चीज़ें डिस्टर्ब हो सकती हैं, चीज़ें प्लान से मुताबिक चेंज हो सकती हैं, और सारा कुछ बदल सकता है। एहतियात का दिन है आप लोगों का ये वाला। जनाब इस वीक में आप लोगों के लिए जो पढ़ाई है वो ख़ासकर आपने ट्यूसडे को ज़रूर करनी है, और ये अमल आपका इजाज़त वाला अमल है। इस दिन आपने 41 मरतबा सूरह फलक और सूरह नास, पहले सूरह फलक पढ़नी है, फिर सूरह नास आपने 7 अगरबत्तियों के ऊपर फूंक मार कर जलानी है, क्योंकि बद असरात आए हुए हैं, और ये बहुत बड़ा भी अमल है, मगर आप ये मैसेज ज़रूर करें। और रोज़ाना की पढ़ाई में आप लोग इस वीक में आयतल कुर्सी 21 दफ़ा ज़रूर पढ़िएगा। पाइसिस बुर्ज हॉट आने वाले वीक की स्टोरी ऑफ द वीक। पाइसिस वाले इस वीक में वीक के आगाज़ में एक तो गुस्सा ना हो, एक टेंशन ना लें, और अपने इर्द गिर्द के हालात पे ख़बर रखें। कोई लोग आपके मामला ख़राब तो नहीं कर रहे। स्ट्रेट फॉरवर्ड और लॉजिकली सोचें, मदद बहुत बड़ी आने वाली है एंड ऑफ द वीक में, और कामों में बड़ी स्पीड के साथ चीज़ें ठीक होने के चांसेस नज़र आते हैं। बिगनिंग ख़राब है, मगर
एंड बड़ा ज़बरदस्त किस्म का है और बड़े ज़बरदस्त किस्म के फैसले होने वाले हैं। बिजनेस कैसा रहेगा पाइसिस वालों का आने वाले वीक में, बिजनेस और कैरियर। पाइसिस आने वाले वीक में बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा? तो जनाब बिजनेस और कैरियर में जो डिले है वो ज़रूर ख़त्म होगा। ये देखें, आपका गैप पड़ा हुआ था, काम नहीं हो पा रहे थे, चीज़ें रुकी हुई थी, मगर आपका विजन, आपका जो है पावर बड़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी और जनाब बड़ी पॉजिटिविटी के साथ मामलात में मदद रहेगी। नया काम आने के चांसेस हो सकते हैं। डर कन्फ्यूजन निकालें, परेशान ना हो और बड़े पॉजिटिव होकर काम करें और अपने मामला से मुतल्लिका किसी से लड़ाई झगड़ा ना करें और चीज़ें अपने तक रखा करें, ओपन ना करें। मैरिड लाइफ कैसी रहेगी जनाब? पाइसिस आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ, पाइसिस आने वाले वीक की लव लाइफ, पाइसिस आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी रहेगी? तो जनाब मैरिज और लव लाइफ में लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, गुस्सा आ सकता है और इस वीक में आपका लव और मैरिज डिस्टर्ब नज़र आता है। एजुकेशन, पाइसिस आने वाले वीक की एजुकेशन कैसी रहेगी? तो एजुकेशन आप बड़ा लॉजिकली स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाएंगे और तलीमी मामलात बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। सॉरी, इतनी लंबी वीडियो करके थोड़ी सी तबीयत भी ख़राब हो जाती है। हेल्थ आ रही है जनाब, हेल्थ कैसी रहेगी? पाइसिस आने वाले वीक की हेल्थ, गुस्सा नहीं करना जनाब, लाइट रहना है। ट्रैवलिंग कैसी रहेगी? ट्रैवलिंग, पाइसिस आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी? तो ट्रैवलिंग आप कर लें, बेहतर हो जाएंगे मामलात। जाहिर बात है, आप एंड वाला स्टार बड़ा प्रेशर वाला होता है और आपका स्टार वैसे ही बड़ा दो फिश, कभी ये सोच कभी ये सोच, कभी ये हो जाएगा कभी वो हो जाएगा, दोहरी शख्सियत के मालिक। तो जनाब मंडे बड़ा ज़बरदस्त है, कामों में बड़ी मदद है, पैसे भी आ सकते हैं, खुशगवार दिन गुजरेगा। और ट्यूसडे कामों में बड़ी स्पीड होगी, गाड़ी एहतियात से चलानी है, ड्राइविंग एहतियात से करनी है, मगर बड़ी मदद रहेगी। वेडनेसडे रिलेशन से मुतल्लिका बड़ी खबरें आएंगी, चीज़ें बेहतर हो सकती हैं इस दिन। लेकिन थर्सडे अपनी बातें अपने तक रखनी, छुपा के रखनी है, किसी को अपने मामलात में दखल अंदाजी नहीं करने देनी। फ्राइडे कोई बड़ी खबर मिल सकती है। सैटरडे जिस भी पोजीशन पर होंगे बड़े स्ट्रॉन्ग होंगे, लेकिन दुश्मन आपको ऊपर घेरा तंग कर सकते हैं, रूहानी मामला से आपकी मामलात ख़राब कर सकते हैं। संडे जो भी मामलात हैं उसमें बड़ा आपका विजन बड़ा क्लियर होगा, मामलात में मदद रहेगी और आपकी अहमियत को गर्दाना जाएगा, फैमिली में आपको जो है बड़ी अहमियत हासिल हो जाएगी। बड़ा बड़ा स्ट्रॉन्ग दिन गुजरेगा आपका संडे का। और जनाब ये जो वीक है इसमें आप लोग थर्सडे को आप लोग 40 रुपीज़ का सदका और ये 40 रुपये इस नीयत से कि आपके जो कामों में रुकावटें हैं वो दूर हों, उनके ऊपर अगर आप 313 मरतबा आयत करीमा पढ़ के दे दें किसी फ़कीर को या अलग-अलग फ़कीर को या एक ही फ़कीर को दे दें तो बड़ी ज़बरदस्त मदद होगी। मगर ये भी इजाज़त वाला अमल है, आप हमसे पूछ के ये अमल कर लें, सिर्फ पूछना या नाम बताना। और जनाब इस वीक की आप लोगों की जो पढ़ाई है वो बड़ी ज़बरदस्त किस्म की है, अगर आप ये पढ़ाई करेंगे बड़ी ज़बरदस्त मदद आएगी। या जल जलाली वल इकराम 500 मरतबा रोज़ाना पढ़ें अपने तमाम कामों से मुतल्लिका। तो जनाब ये तो था आप लोगों का वीकली हॉरोस्कोप और इसी तरह आपसे ये हॉरोस्कोप का सिलसिला कायम रहता है, बातचीत चलती रहती है। आप लोग अगर अपनी पर्सनल अपॉइंटमेंट करवाना चाहते हैं तो जनाब नंबर चल रहे हैं, नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं और अपनी पर्सनल रीडिंग जिसमें हम आप लोगों का इल्मुल अदात से पामिस्ट्री, न्यूमरोलॉजी और इस्तिखारा और अमलियात से, टैरो कार्ड से मुकम्मल सेशन करते हैं और जिसमें आप लोगों को क्या पढ़ना चाहिए, क्या सदका करना चाहिए, किस तरह अपने मामला से रुकावटें दूर करनी चाहिए, तमाम चीज़ों के मुतालिक इन्फॉर्मेशन दी जाती है। अपना भरपूर ख्याल रखिएगा, आइंदा भी दोबारा मुलाकात होगी। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।